कराची में यौम अली अलैहिस्सलाम की तैयारियां, इंतजामात के लिए मुशावरती इजलास। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और कमिश्नर कराची सलीम राजपूत ने इजलास की सदारत की। बल्दिया उज़्मा कराची और पुलिस के आला अफसरान की भी शिरकत। 21 रमज़ानुल मुबारक के मौका पर जलसों की गुज़रगाहों पर इंतजामात से मुतल्लिक़ उमूर ज़ेर बहस आए। मेयर कराची ने कहा कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड और वाटर कॉरपोरेशन का अमला यौम अली अलैहिस्सलाम पर सड़कों पर मौजूद रहेगा। सिक्योरिटी, सफाई सुथराई, स्ट्रीट लाइट्स के इंतजामात को यकीनी बनाया जाएगा। कराची को जरूरत से आधे पानी की फराहमी। यौमिया 1100 मिलियन गैलन पानी की जरूरत, फराहमी सिर्फ 550 मिलियन गैलन। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि 50% के शॉर्टफॉल को दूर करने के लिए K4 मंसूबे पर विफाक और सिंध मिलकर काम कर रहे हैं। हब केनाल पर नई लाइन बिछाई और समंदर के पानी को मीठा करने के मंसूबे पर काम जारी है। 260 MGD के प्रोजेक्ट के आने से लोगों की मुश्किलात कम होंगी। सीवरेज ट्रीटमेंट के प्रोजेक्ट TP4 और TP1 मंसूबे से 125 मिलियन पानी को सनती इस्तेमाल में लाया जा सकेगा। सिंध हुकूमत का ज़ेरे ज़मीन पानी के इस्तेमाल के हवाले से क़वानीन मुरत्तब करने का फैसला। वज़ीर आला ने महकमा ज़राअत से कॉर्पोरेट फार्मिंग को मुतारिफ कराने के लिए तजावीज़ मांग ली। मार्केट में सर्टिफाइड बीज की दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत। वज़ीर आला मुराद अली शाह का वफाकी हुकूमत के साथ मंसूबों की तकमील और कोऑर्डिनेशन के हवाले से अहम इजलास। विंड पावर एनर्जी के 26 मंसूबों पर बातचीत। सिंध रेवेन्यू बोर्ड और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के दरमियान डेटा शेयरिंग को बेहतर करने का फैसला। कमिश्नर कराची की तब्दीली का इम्कान। ज़राए के मुताबिक कमिश्नर कराची के लिए हसन नकवी के नाम को हतमी शक्ल दे दी गई। सलीम राजपूत को सेक्रेटरी एक्साइज एंड टैक्सेशन तैनात किया जाएगा। मुकद्दस हैदर DIG CIA कराची तैनात। मुकद्दस हैदर DIG रैपिड रिस्पांस फोर्स कराची का भी इजाफी चार्ज संभालेंगी। मनीषा रोपेटा को DSP दरख्शां तैनात कर दिया गया। काशिफ नदीम को हटा दिया गया। जैन रजा बलोच DSP फिरोजाबाद, फारूक हुसैन DSP सुरजानी तैनात। शाहनवाज जोखियो DSP शादमान, नदीम चाचड़ को DSP सच्चल लगा दिया गया। साद जब्बार लांडी, फायजा सोढार DSP डिफेंस तैनात। अहमद इकबाल मेमन DSP न्यू टाउन, सैफुल्लाह पाकिस्तान बाजार, हलार खान कोरंगी में तैनात। सिंध पुलिस में तरक्कियां। 16 ग्रेड के 91 इंस्पेक्टर्स को ग्रेड 17 में डिप्टी सुपरिटेंडेंट के ओहदों पर तरक्की दे दी गई। राजकुमार लोहानो, नूर नबी मेहर, मुश्ताक अली, अब्दुल वाहिद चांडियो, आमिर गुल, मुस्तफ़ा राजपूत शामिल। शाहजमान, अख्तर जावेद, ताहिर हुसैन, कुर्बान अली मल्ला, अब्दुल मजीद आराई, अशफाक अहमद की भी तरक्की हो गई। नदीम अनवर, इम्तियाज काजी, अल्ताफ हुसैन सोमरो, शबीर अहमद शेख और दीगर भी तरक्की पाने वालों में। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में एक रात में 3 अफसरान के तकर्रुर तबादले। सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज अब्दुल रशीद सोलंकी और डायरेक्टर जनरल तैनात कर दिया गया। सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज का ओहदा खाली। रात गए सेक्रेटरी समाजी आबादकारी यासीन शर बलोच को DG SPCA बना दिया गया। रात गए ही नोटिफिकेशन को मॉडिफिकेशन में तब्दील कर दिया गया। DG SPCA इसहाक खोड़ो को ओहदे से फारिग कर दिया गया। इसहाक खोड़ो को महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन में रिपोर्ट करने का हुक्म दे दिया गया। चेयरमैन नैब ने 20 अफसरान को तरक्की दे दी। 20 डिप्टी डायरेक्टर्स को एडिशनल डायरेक्टर का ओहदा मिल गया। सिलेक्शन बोर्ड की सिफारिशात पर 20 अफसरान को ग्रेड 18 से ग्रेड 19 में तरक्की दी गई। तरक्की पाने वालों में महविश भट्ट, जीशान हैदर, जबकि जहीर इकबाल भट्टी, नवीद शफकत लाहौर और फयाज हुसैन सखर में खिदमात सरअंजाम देंगे। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स का इफ्तार डिनर। गवर्नर सिंध कामरान खान टेसोरी की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। कहा कि भारत में मुकेश अंबानी की शादी हुई, सबने उन्हें मुबारकबाद दी। पाकिस्तान में किसी ताजिर के घर शादी हो तो उसे पहले नैब की मुबारकबाद आती है। कराची के ताजिरों के साथ 10 दिन काम कर लिया जाए तो मुआशी सूरत-ए-हाल ठीक हो सकती है। पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करना है तो हमें एक दूसरे का साथ देना होगा।
چیئرمین نارتھ ناظم آباد ٹاؤن کا مائدین کے اعزاز میں افطار ڈنر، ضلعی اور بلدیاتی افسران سمیت منتخب بلدیاتی نمائندوں کی شرکت۔ عاطف علی خان نے کہا کہ مسائل کا انبار ورثے میں ملا، بتدریج حل کر رہے ہیں۔ ADC2 سینٹرل عاصم عباسی بولے، رمضان میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے مسلسل کارروائیاں جاری ہیں۔ عید کی تیاری، افطاری کے بعد خریداری، شہریوں کی بڑی تعداد نے بازاروں کا رخ کر لیا۔ شہری خواتین اور بچوں کے ساتھ شاپنگ کرنے نکلے، کہا کہ چھوٹی عید کی بڑی خوشیاں ہوتی ہیں، شاپنگ بھی ضروری ہے۔ شہریوں کا مارکیٹ میں مہنگائی کا بھی شکوہ۔ گوگل کراچی میں ٹریفک مینجمنٹ پروگرام شروع کرنے کا خواہش مند۔ USAID موسمیاتی تبدیلیوں کا منصوبہ تعلیم لانے کے لیے خواہاں۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے امریکی کونسل جنرل کی ملاقات۔ مشن ڈائریکٹر کی سیلاب متاثرہ اسکولوں کی تعمیر کے لیے بھرپور تعاون کی یقین دہانی۔ USAID اور محکمہ پلاننگ کا مشترکہ اجلاس بلانے پر اتفاق۔ وزیر تعلیم سندھ نے نگراں دور میں ہونے والے تمام تقرر و تبادلے منسوخ کر دیے۔ سید سردار شاہ نے تقرر و تبادلے غیر قانونی قرار دے دیے۔ 2021 میں جونیئر اسکول اور پرائمری اسکول ٹیچرز کی تقرریاں کی گئی تھیں، 3 سال تک تبادلوں پر پابندی لگائی گئی تھی۔ اسکالرشپ دینے، فیسوں میں کمی اور وائس چانسلر کی تعیناتی کا مطالبہ۔ ذوالفقار علی بھٹو یونیورسٹی آف لاء کے طلبہ 3 روز سے سراپا احتجاج، ٹارگٹ کر کے فیل کرنے کا شکوہ۔ شاگردوں کے لیے یکساں پالیسی مرتب کرنے کا بھی مطالبہ۔ کہا بلوچستان ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ اسکالرشپ کا مسئلہ فوری حل کیا جائے، سیلف فائنانس، سپلی اور ایڈیشنل کورس کی فیس کم کی جائے۔ ہمارا یہ احتجاج 3 دنوں سے مسلسل جاری ہے۔ رمضان میں روزوں کے ساتھ ہماری سحری، ہماری افطاری، ہماری نمازیں اس گیٹ پہ ہوئی ہیں اور یہ انتظامیہ ہماری باتیں سننے کو تیار نہیں ہے۔ انٹر پرائیویٹ کے لیے رجسٹریشن 28 مارچ سے شروع ہوگی۔ کامرس اور آرٹس گروپ میں داخلے کے لیے طلبہ 19 اپریل تک فارم جمع کرا سکیں گے۔ امتحانی فارم 3100 روپے فیس کے ساتھ جمع ہوں گے۔ مقررہ تاریخ نکلنے کے بعد 500 روپے جرمانہ اضافی ہوگا۔ 6 مئی سے جرمانہ 1000 روپے ہو جائے گا۔ پاکستان اور ایران کا ثقافتی، تاریخی اور سیاحتی پروگرام کے فروغ کا فیصلہ۔ صوبائی وزیر سیاحت و ثقافت نوادرات سندھ ذوالفقار علی شاہ سے ایران کے کونسل جنرل کی ملاقات۔ صوبائی وزیر اور ایرانی کونسل جنرل کا ثقافتی وفود کے تبادلے پر اتفاق۔ ایرانی کونسل جنرل نے ذوالفقار علی شاہ کو وزارت سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ پاکستان کے قیام کے لیے قرارداد کی منظوری کا دن۔ آل انڈیا مسلم لیگ کے اجلاس میں 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان منظور کی گئی۔ قرارداد کی روشنی میں برصغیر کے مسلمانوں نے اپنے لیے علیحدہ وطن کا خواب شرمندہ تعبیر کیا۔ یوم پاکستان پر ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی ملی جوش و جذبہ۔ مملکت خداداد کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں۔ یوم پاکستان پر سندھ بھر میں عام تعطیل، سرکاری و نیم سرکاری دفاتر بند، اسکول کالجز جامعات بند رہیں گے۔ بااختیار اتھارٹیز میں عام تعطیل ہوگی۔ بلدیاتی کونسلز کو بھی بند رکھا جائے گا، نوٹیفیکیشن جاری۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے کراچی کے دیگر شہروں میں بھی انفارمیشن ٹیکنالوجی کورس کی کلاسیں شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ 6 ماہ کے دوران حیدرآباد، سکھر، مٹھی، نواب شاہ اور لاڑکانہ میں IT کورسز کی کلاسز کا آغاز کیا جائے گا۔ کراچی میں 100 منزلہ عمارتوں کے لیے بھی کام کا آغاز کیا جائے گا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے جامعہ بنوریہ عالمیہ کے محتمم مفتی نعمان نعیم کے 10 روزہ ختم قرآن کی صدر کراچی بس اونرز ایسوسی ایشن ارشاد حسین بخاری انتقال کر گئے۔ نماز جنازہ آج ایف ایریا بلاک 14 کے گراؤنڈ میں ادا کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، وزیر بلدیات سعید غنی کا اظہار تعزیت۔ نائب صدر طواب خان نے کہا کہ ارشاد بخاری 2 دن قبل فون پر بات ہوئی تھی، ان کی طبیعت ناساز تھی، بخار اور نزلہ تھا۔
اور सिटी 21 की खुसूसी रमज़ान नशरियात। रमज़ान मेहरबान में अशरे मग़फ़िरत पर मुफ्ती अबू मोहम्मद और आयशा बिलाल ने फ़िक्र अंगेज़ गुफ्तगू की। वक़ास रज़ा मुकाबला इनात ख़्वानी के फ़ातिह, कारी असदुल हक और शकील मदनी ने जजेस के फ़राइज़ निभाए। शेफ़ सरवत ने मज़े मज़े के पकवान बनाए। मुजद्दिद साबरी ने हमनवाओं के साथ कलाम पेश करके समा बांध दिया।